अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाज़रीन, इस वक्त हमारे दरमियान रूहानी मालिज, सोशल एक्टिविस्ट और चेयरपर्सन आगोश नूरानी फाउंडेशन नूरैन नूरानी अलमारूफ बाजी नूरानी मौजूद हैं। आए इनसे एक नए टॉपिक के हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नूरैन नूरानी साहबा, वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? ठीक हैं? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। जी ये फरमाएं कि इंसान विजनरी माइंड रखता है और इसे मेंटली तौर पर प्रिपेयर्ड होने के लिए तवज्जो की ज़रूरत होती है, और ये तवज्जो का राज क्या है, आप बताना पसंद फरमाएंगी? असल में अपनी बात को शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। बेशक। तवज्जो आपने बड़ा अहम टॉपिक, जो हर चीज की जो बुनियाद और आखिर इसी तवज्जो के गिर्द घूम रही है। अगर गौर से देखा जाए, जी तवज्जो जी। के तीन मानी हैं। तवज्जो के तीन मानी हैं: रुग़बत, ख्याल, मेहरबानी। और मजेदार लफ्ज बात यह है कि ये लफ्ज मुअन्नस है। सही। तवज्जो मुअन्नस लफ्ज है। और तवज्जो को मैं यूं बयान करूंगी कि हमारी जो जिंदगी के हर शोबे पे, हर इंसान के गिरदा गिर्द ये तवज्जो का लफ्ज जो है ये घूम रहा है। अगर हम समझें, आसान आसान सी दो बातें करूंगी जी जी। कि एक क्लासरूम में 100 बच्चा है, तो कोई फर्स्ट आता है, कोई सेकंड, कोई थर्ड, कोई पास और कोई फेल। हालांकि क्लासरूम एक होता है, फर्नीचर एक जैसा, टीचर पढ़ाने वाला एक, बुक्स एक जैसी, माहौल एक जैसा। तो जो तवज्जो का फर्क है वो किसी को फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, पास, फेल कर देता है। तवज्जो जी इतनी जी। अहमियत का हामिल लफ्ज है कि आपके घर का जो सामान है उसके ऊपर जो पड़ी गर्द है वो भी आपकी तवज्जो की तालब है। गर्द क्या चीज है? गर्द क्या है? यानी अगर उसको हवा में उड़ा दिया जाए तो वो ऐसे जर्रात हैं जिनका कोई वजूद हाँ भी जी, नहीं है। हाँ जी, हवा में मलक हो जाएंगे ना। उसके बावजूद वो भी तवज्जो चाहते हैं। अगर वो जमा होते रहे तो आपके घर का कीमती सामान जो है, फर्नीचर, वो गर्द से अट जाएगा। अगर आप तवज्जो नहीं जी देंगे तो वो भी तवज्जो मांगने लगेगा। अब तवज्जो जो है वो यूं है कि जिस काम को जितना आसान समझा जाए, यानी उस पे तवज्जो दी जाए, तो वो आसान तर होता चला जाता है। और अगर उसी काम पे तवज्जो ना दी जाए तो वही काम मुश्किल तर होता चला जाता है। जब ईमानदारी से आप किसी को वक्त देते हैं, यानी तवज्जो के साथ, तो उसका नतीजा और है। और जब आप किसी को टाइम देते हैं लेकिन तवज्जो नहीं होती उसके अंदर शामिल, सही। तो उसका नतीजा और होता है। मेंटली तो वो प्रिपेयर नहीं तवज्जो होता के ना इस लिए हवाले से। जी जी जी, आपकी जो तवज्जो है आपकी हर हरकत का खुद ऐलान करती है। जी मिसाल जी। के तौर पे आप अपने बेगम को सौदा सलफ ला के देते हैं लेकिन उसमें आपकी ध्यान नहीं है, तो वो खुद तवज्जो ऐलान करेगी कि इसका ध्यान नहीं है भाई। उसमें नहीं, वो बेगम के हवाले से ना बात करें, बेगम के हवाले से तो जो लामाला हो ही जाती है, ये बात ना करें, किसी और की मिसाल दे दें। अच्छा, और के चले, एक बहू जब अपनी सास को दवाई पिलाती है तो वो जी ऐलान जी। करे ना करे, उसकी जो तवज्जो होती है
وہ خود اعلان بن جاتی ہے کہ یہ کام بہتر ہو رہا ہے. پھر توجہ کی مثال اس خوشبو کی طرح ہے جو محسوس تو کی جا سکتی ہے، نظر نہیں آتی. جی جی. اور دنیا کا سارا نظام توجہ پہ ہی قائم ہے. اللہ تعالیٰ، یہاں تک کہ اللہ پاک نے بھی انسان کو کہا ہے کہ میرا ذکر کرو تو میں تمہیں یاد رکھوں گا. یعنی اللہ کی طرف توجہ کرو تو اللہ تمہارے حال پہ توجہ کرے گا. جی بے شک، اس میں کوئی شک نہیں. اللہ پاک کی اپنی مخلوق پہ یہ توجہ ہی ہے کہ دنیا کا نظام چل رہا ہے اور اس نے ہمیں ایک اندیکھے رشتے قائم کیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے اور انسان نے ایک اندیکھا رشتہ جو قائم کیا ہوا ہے وہ بات توجہ پہ ہی آ کے ختم ہوتی ہے. پھر ہمارے اعمال کا جو دخل ہے اس میں توجہ کا عمل دخل ہے. جنت اور جہنم کی توجہ، اعمال جی جی. تولنے والے ترازو کی طرف توجہ، پھر بال سے باریک پل صراط پر نظر جمانے کی توجہ. اسی طرح بیمار کی عیادت، کسی غریب کی مدد، کسی مسکین کو پیٹ بھر کر کھانا کھلانا، مہمانوں کی تواضع، بچوں کی تربیت تک ہر چیز توجہ کا طالب ہے. جو عمل بھی توجہ سے خالی ہے وہ کسی کام کا نہیں. پھر گھر کو لے لیں. اینٹ گارے کے علاوہ جس چیز سے بنتے ہیں، گھر اینٹ گارے کے علاوہ جس چیز سے بنتے ہیں وہ توجہ ہے. اگر آپ توجہ کو نکال دیں تو وہ صرف اینٹ گارا رہ جائے گا. پھر میں وہی بات کروں گی کہ اگر آپ کی مسز آپ کے گھر کی دیکھ بھال، آپ کے کھانے پینے کا خیال، آپ کے کپڑوں کا، آپ کے آرام کا خیال توجہ سے نہیں رکھے گی، توجہ نہیں دے گی، تو پھر وہ اپنے فرض سے سبکدوش نہیں ہو سکتی. جی. اب توجہ کے بغیر ہر چیز بیکار ہے، چاہے وہ انسانی رشتے ہوں یا قیمتی ساز و سامان. توجہ ہی قربت اور محبت پیدا کرتی ہے. بے شک. توجہ ہی قربت اور محبت پیدا کرتی ہے. قدرتی طور پر ہم توجہ کو پیار کا نام دیں گے. اچھا، اب ایک بات اور بتاؤں. میرے پاس ہمیشہ جو آتے ہیں نا، جو لوگ خواتین، ان کی زبان پہ ایک شکوہ نظر آتا ہے. وہ خواتین مجھ سے یہ کہتی ہیں کہ باجی میرا شوہر مجھ پہ توجہ نہیں دیتا. جی جی. اکثر بچیاں رو رو کر یہ کہہ رہی ہوتی ہیں جو کاؤنسلنگ کے لیے آتی ہیں کہ باجی ہماری مائیں ہم پہ توجہ نہیں دیتی. پھر مردوں کو بھی یہ شکوہ ہوتا ہے، بعض مردوں کو، کہ ہماری بیویاں گھروں پر توجہ نہیں دے رہی، ہمارے گھر کا نظام، ہمارے گھر کی شیرازہ بندی بکھر گئی ہے. اگر ہم لوگ اس تین لفظ رغبت، خیال اور مہربانی کے حامل لفظ توجہ کو اپنی زندگیوں میں شامل کر لیں تو بہت سے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. ہاں جی، بہت شکریہ نورین نورانی صاحبہ. میں سمجھتا ہوں کہ جو توجہ کا جو کنسیپٹ ہے وہ کلیئر ہو گیا ہے اور لوگوں کو سمجھ بھی آ جائے گا اور اس پہ عمل بھی کریں گے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ توجہ ہمارے معاشرے کا ایک عام جز، ایک عام عنصر ہے اور اس پہ توجہ ہی کرنی چاہیے. تو باجی نورانی آپ کا بہت شکریہ. اور ناظرین، اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.